दुनिया में देख इंसान 2 दिन की जिंदगी है, 2 दिन के बाद तेरी दुनिया से रुखसती है, और दुनिया की जस्तजू में भूला है क्यों खुदा को, मरने के बाद तेरी छोटी सी कोठरी है। अज़ीज़ान गिरामी, आप हज़रात अंदाज़ लगाएं, बड़े अफसोस की बात है कि हमारी कौम किस कदर दीन के मामले में पीछे होती हुई जा रही है। आप हज़रात याद रखें, अगर हालातों से लड़ना है, मुश्किल हालातों से लड़ने के लिए काजू बादाम खाने की ज़रूरत नहीं, बॉडी बिल्डर बनने की ज़रूरत नहीं, बल्कि अपने आप को इश्क़ मुस्तफ़ा के साँचे में ढालना पड़ेगा। जब प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मोहब्बत हो जाएगी, प्यारे आका से प्यार हो जाएगा, तो बड़ी से बड़ी मुश्किल अगर आप हज़रात के सामने आएगी तो आप हज़रात उसका भी सामना करेंगे, और सामना भी करेंगे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र भी अदा करेंगे। मुहतरम सामईन, देखा जाता है जब तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बंदे को किसी नेमत से नवाजता है, किसी चीज़ से नवाजता है, तो इंसान अल्लाह तबारक व तआला के नगमे गाता है, गुनगुनाता है। लेकिन जब अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे से इम्तिहान लेता है या उस बंदे पर कोई परेशानी आ जाती है, कोई मुश्किल आ जाती है, तो न जाने अपने अपने ज़बानों से किस किस तरह के कलिमात बोलना शुरू कर देता है। मिल्लत इस्लामिया, जब कोई बंदा, कोई इंसान शरीयत मुस्तफ़ा से दूर होता है, दीन से दूर होता है, जब इंसान को पता ही नहीं कि शरीयत क्या चीज़ है, दीन की चीज़ है, तो आप हज़रात याद रखें, वो उसी वक्त ऐसी कंडीशन में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के शान में तरह तरह के कलिमात बोलना शुरू कर देता है। लेकिन जब किसी इंसान के सीने में प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत कूट कूट कर भरी होती है, शरीयत मुस्तफ़ा की रोशनी जब किसी बंदे के सीने में होती है, तो आप हज़रात याद रखें, फिर वो बंदा कैसी ही कंडीशन हो, कैसी ही उसके हालात हो, किसी भी हालात में अपनी ज़बान से ऐसा कलमा नहीं निकालता जिससे कि वो गुनहगार हो जाए और ईमान से जाने का अंदेशा हो, ईमान से हाथ धो बैठे। वो जानता है कि अगर मैंने अपनी ज़बान से कोई कलिमा निकाला, कोई ऐसा लफ्ज़ निकाल दिया जिससे कि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के शान में गलत हुआ, तो मैं ईमान से भी हाथ धो बैठूंगा, ईमान से जा सकूंगा। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, इसलिए जरूरी है कि हम लोग अगर हालातों से लड़ना चाहते हैं, अगर कोई भी इंसान, कोई इंसान ये चाहता है कि मैं मुश्किलों का सामना करूं, मैं हालातों का डट के सामना करूं, तो उस इंसान को अपनी जिंदगी प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नतों के मुताबिक गुजारनी पड़ेगी। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, आप हज़रात याद रखें, ये दुनिया चंद दिनों की है, इसलिए कहने वाले ने कहा था, दुनिया में देख इंसान 2 दिन की जिंदगी है, 2 दिन के बाद तेरी दुनिया से रुखसती है, और मरने के बाद तेरी दुनिया की जस्तजू में भूला है क्यों खुदा को, मरने के बाद तेरी छोटी सी कोठरी है। अफसोस की बात यह है, आज इंसान की, जो हमारे कौम के लोगों की आंखें खुल रही हैं, वो सुबह को 8-8 बजे तक आंखें खुलती हैं, फिर उसके बाद कहते जनाब हमारी रोजी में बरकत नहीं होती, हमारे काम काज में बरकत नहीं हो रही है। कमा तो खूब रहे हैं, दिन में कमाते भी खूब हैं और खाते भी खूब हैं। कोई कहता है जनाब दिन की मेरी दहाड़ी 300 रुपए की है, कोई कहता है मेरी जो दहाड़ी है वो 400 रुपए की है, कोई कहता 500 की है, कोई कहता है एक दिन में 1000 रुपए कमा लेता हूँ, कोई कहता है महीने में 40,000 कमाता हूँ, कोई 30,000 कमाता है। लेकिन लोगों की शिकायतें क्या हैं कि जनाब कमा तो खूब रहे हैं लेकिन रोजी में बरकत नहीं हो पा रही है, यानी कि कमाने की कोशिश तो इतनी कर रहे हैं कि बच्चों का पेट ही भर रहा लेकिन जुड़ नहीं पा रहा है। मेरा अजीज याद रखना, जो कौम सुबह को 8-8 बजे तक उठे तो उसकी कमाई में कहां से बरकत हो सकती है, मुझे आप लोग बताएं। गैर मुस्लिम होता है, गैर मुस्लिम नॉन मुस्लिम जो होता है, वो सुबह को उठता है, स्नान करता है और पूजा पाठ करता है, हालांकि उनका जो मजहब है, जो उनका फिरका है वो बातिल है, वो बातिल फिरके के मजहब के मानने वाले हैं। लेकिन आप हजरत याद रखें वो किस तरीके से अपने दीन की पाबंदी करते हैं, अपने मजहब की पाबंदी करते हैं, अपने धर्म की पाबंदी करते हैं। अब मैं उन लोगों से पूछना चाहता हूँ जो जिनकी आंखें सुबह को 8-8 बजे तक खुल रही हैं और रात के 2-2 बजे तक सो रहे हैं और सुबह को भैंसों पर, चारपाइयों पर पड़े रहते हैं। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, कामयाब इंसान की पहचान ये नहीं होती बल्कि
اگر کوئی انسان کوئی بندہ اپنی زندگی میں کامیاب ہونا چاہتا ہے تو اس سے صبح کو اٹھنا پڑے گا اور خدا کی حمد و ثنا بیان کرنی پڑے گی۔ اللہ رب العزت کا صبح کو اٹھ کر کسی دنیا دار کا نام نہ لیں بلکہ اپنے پاک پروردگار عالم کا نام لیں، اور یاد رکھیں جب صبح کو اٹھ کر اللہ رب العزت کی حمد و ثنا بیان کرو گے، اللہ رب العزت کی پاکی بیان کرو گے، تو یاد رکھنا پھر اس کے بعد انشاءاللہ العزیز وہ پورا دن آپ حضرات کے بڑے سکون کے ساتھ گزرے گا، آپ کا کام بھی اچھا چلے گا، آپ اس پورے دن میں پریشانی سے بھی بچو گے اور مشکلوں سے بھی بچتے ہوئے نظر آؤ گے۔ تو برادران ملت اسلامیہ، پرندے جو ہوتے ہیں وہ بھی صبح کو اٹھ جایا کرتے ہیں، چاہتے ہیں، خدا کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں، لیکن انسان جس کو اشرف المخلوقات کا لقب ملا، جس بندے کو، جس قوم کو اشرف المخلوقات کا لقب ملا، اس قوم کا معاملہ کیا ہے؟ صبح کو 9 بجے تک سونا، 8 بجے تک سونا، میرے عزیزو، یہ عشق مصطفیٰ کی پہچان نہیں ہے، یہ عشق مصطفیٰ کی دلیل نہیں ہے۔ آپ حضرات یاد رکھیں، عشق مصطفیٰ کی دلیل تو یہ ہے کہ اذان بعد میں ہو، پہلے انسان مسجد کے اندر حاضر ہو جائے۔ اور آپ حضرات یاد رکھنا، جب کوئی بندہ شریعت کی پابندی کرتا ہے، دین کے سانچے میں ڈھل جاتا ہے، تو یاد رکھنا میرے عزیزو، رحمت کے فرشتے اس کو اپنے پروں سے ڈھانپ لیتے ہیں۔ برادران ملت اسلامیہ، آج آپ حضرات حالت حاضرہ کا جائزہ لیں، انسان کے پاس پریشانیاں آ رہی ہیں۔ آج معاملہ کیا ہے؟ آج ہم لوگوں کے پاس ہمارا جو ایمان ہے اس قدر کمزور ہو چکا ہے، ہمارا جو دین ہے، ایمان ہے، ہم لوگوں کے پاس اگر کوئی ہم سے جھوٹ موٹ کوئی خبر ہمیں سنا دے تو ہم لوگ بے چین ہو جاتے ہیں۔ میرے عزیزو یاد رکھو، ایمان کی پہچان کیا ہے؟ ایمان کی دلیل کیا ہے؟ ایمان کی پہچان یہ ہے کہ بندہ شریعت مصطفیٰ کی پابندی کرے۔ آپ حضرات دیکھیے تو صحیح، نماز جنازہ ہوتی ہے، اور جس وقت جنازے کی نماز ہوتی ہے اس میں 2 پارٹیاں بن جایا کرتی ہیں، ایک پارٹی جنازہ پڑھنے والی ہوتی ہے اور دوسری جو پارٹی ہوتی ہے وہ جنازے کو دیکھنے والی ہوتی ہے۔ ایسا لگتا ہے اگر کوئی غیر انسان جنازہ دیکھے تو شاید وہ یہی سوچتا ہوگا کہ 2 طرح کے مسلمان ہیں، ایک نماز پڑھنے والے ہیں اور دوسرے نماز پڑھنے والے نہیں ہیں۔ میرے عزیزو، لوگوں کو دعائیں بھی یاد نہیں ہوتی ہیں کہ کس طریقے سے قبر پر مٹی ڈالنی چاہیے، کس طریقے سے ہمیں قبر پر مٹی چڑھانی چاہیے۔ افسوس کی بات تو یہ ہے، لوگوں سے آج کہا جائے کہ دین سیکھنے کے لیے لوگوں کو بتایا جائے، لوگوں سے کہا جائے علم حاصل کرو، اس لیے کہ علم حاصل کرنا فرض ہے، تو لوگ کہتے جناب وقت نہیں ملا، ہمارے پاس ٹائم نہیں تھا۔ میرے عزیزو، آج جو ہم لوگ ایک دوسرے کو ستا رہے ہیں، ہمارے پاس جو ٹائم ہے، ایک دوسرے کو ستانے کے لیے ہمارے پاس ٹائم ہے، ایک دوسرے کو پریشان کرنے کے لیے ہمارے پاس ٹائم ہے، بلکہ ٹائم نہیں ہے تو دین مصطفیٰ سیکھنے کے لیے ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کو اپنانے کے لیے ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے۔ بلکہ ایمان والے مسلمان کی پہچان تو میرے عزیزو یہ ہوتی ہے کہ انسان یہ کہتا ہے کھانا کھایا جائے نہ جائے، بلکہ اگر کام ہو نہ ہو شریعت کی پابندی پہلے کی جائے گی۔ اور جب کوئی بندہ شریعت کی پابندی کرتا ہے تو یاد رکھنا اللہ تبارک و تعالی اس کی روزی روٹی میں خوب برکت عطا فرماتا ہے، اور فرشتوں سے کہتا ہے اے فرشتوں گواہ ہو جاؤ، میرا جو یہ بندہ ہے اس نے شریعت کی پابندی کری، میرے محبوب کی سنتوں کو اپنایا ہے، میں نے اس کو دنیا میں بھی کامیاب بنا دیا ہے، اور مرنے کے بعد اس کی قبر کو بھی میں نے روشن کر دیا۔